नारोवाल सबसे ज़्यादा अफेक्टेड एरिया है और अभी जैसे DG NDMA ने कहा कि 3 हमारे जो रिवर्स हैं वो अंडर स्ट्रेस हैं, चनाब है, रावी है, सतलुज है। और प्राइम मिनिस्टर इसके 3-4 कंपोनेंट्स हैं जिनको, और सब बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक तो ये कि कॉज क्या है वो भी कौम को भी पता होना चाहिए, हमें भी पता होना चाहिए। उसके बाद जो आ गया है फ्लड, हमने एडमिनिस्ट्रेशन ने, पंजाब गवर्नमेंट ने का क्या रिस्पांस था और उसके बाद उन्होंने क्या मेजर्स लिए, और उसके बाद रिहेबिलिटेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। और उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ये है कि फ्यूचर की हमारी क्या प्लानिंग है। तो प्राइम मिनिस्टर मेरे लिए एज ए चीफ मिनिस्टर, मेरे लिए ये बात बाइस इत्मीनान है कि कोई भी जो भी डेथ हुई है या जो भी नुकसान हुआ है, लॉसेस हुए हैं, वो सबको उसकी तकलीफ़ है। उसकी शायद कॉम्पनसेशन इतनी आसान भी नहीं है, स्पेशली जो ज़िंदगियों से लोग महरूम हो गए हैं, और जो क्रॉप्स को डैमेज हुआ है या जो इंफ्रास्ट्रक्चर को डैमेज हुआ है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर मेरे लिए इत्मीनान की बात यह है कि कोई भी डेथ एपैथी की वजह से नहीं हुई, लैक ऑफ रिस्पांस की वजह से नहीं हुई, या लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन की वजह से नहीं हुई, या केयरलेसनेस की वजह से नहीं हुई। यहाँ पर NDMA भी मौजूद है, PDMA भी मौजूद है, इन दोनों ने बहुत अच्छा काम किया। रेस्क्यू 1122 ने एक्सेप्शनली अच्छा काम किया। प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर रिजवान बैठे हैं, हैट्स ऑफ टू हिम। इन्होंने कोड रेड पूरे पंजाब में इम्प्लीमेंट किया है। एंड प्राइम मिनिस्टर, इन्होंने 50,000 लोगों को रेस्क्यू किया है, इवैक्यूएट किया है। पुलिस के जवानों ने जो काम किया है, सिविल डिफेंस ने जिस तरह काम किया है, और फिर पाकिस्तान आर्मी ने जिस तरह आगे बढ़ के जो रेस्क्यू के और इमदादी कामों में हिस्सा लिया है, हम उनके भी शुक्रगुजार हैं प्राइम मिनिस्टर। 38 ईयर्स के बाद 4 दिहाइयाँ ऑलमोस्ट हो गई हैं। तकरीबन 3 महीने से ये मानसून चल रहा है और कोई ऐसा दिन नहीं है जब बारिश नहीं होती। लेकिन प्राइम मिनिस्टर, ये जान के आपको खुशी होगी कि हमने एक तो अगर सिर्फ रेन वाटर की मैं बात करूं तो एक्सेप्शनली टोरेंशियल रेन्स थी, लेकिन आपने ये देखा होगा कि पंजाब भर में जहाँ पर भी अर्बन फ्लडिंग हुई, फ्लैश फ्लडिंग हुई, वाटर पॉन्डिंग हुई, वहाँ पर विद इन आवर्स, आपके नक्शे कदम पे चलते हुए प्राइम मिनिस्टर, विद इन आवर्स पानी को हमने ड्रेन किया। लेकिन ये जो फ्लड हुआ है उसकी एक वजह ये है कि एक तो कंटिन्यूस बारिश रही है, दूसरा जब इंडिया ने उनकी कैपेसिटी, उनके डैम्स की कैपेसिटी ओवरफ्लो कर गई तो उन्होंने अपने स्पिलवेज खोल दिए। लेकिन हमारा अर्ली वार्निंग सिस्टम बिल्कुल अच्छा काम कर रहा था। टाइमली इवैक्यूएशन हुई है लोगों की, जो लो लाइंग एरियाज़ थे। लोग, आपको पता है प्राइम मिनिस्टर, बहुत मुश्किल होता है अपना घर छोड़ना, और स्पेशली वो लोग जिनका कुल सरमाया उनका घर और चंद उनके माल मवेशी जानवर होते, उनको इवैक्यूएट करना टाइमली और उनको जो एलिवेटेड मकाम पे लेके जाना। प्राइम मिनिस्टर, फर्स्ट टाइम लाइफ स्टॉक का भी मिनिमल जो है वो नुकसान है, क्योंकि लाइफ स्टॉक को भी हमने रेस्क्यू किया है और रेस्क्यू करके हमने उसको सेफ स्पॉट्स पे हमने शिफ्ट किया। जो गुरुद्वारा है पूरा फिल्ड है, इनंडेटेड है। आप पहली कोशिश ये करें कि आप अंदर से उसके एटलीस्ट पानी ड्रेन करें, ताकि वहाँ पे जो यात्रीज़ हैं, ये जो हमारी सिख भाई हैं, कम्युनिटी है, उनको आसानी हो। उनकी एक मजहबी जगह है। फिर प्राइम मिनिस्टर, जो अब वाटर बॉर्न डिजीज़ हैं, जिसमें कॉलरा है, स्किन डिजीज़ हैं, डायरिया है, जिसके अंदर अब हेपेटाइटिस खुदा न खास्ता फैलने का ख़तरा है, तो इसमें हमने फील्ड हॉस्पिटल्स को एक्टिवेट किया है। हमारे पास अल्लाह ताला का शुक्र है 1000 के करीब क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं, जिनको मैंने सारे आफतज़दा इलाकों में डाइवर्ट किया है। ये हमारे साथ हेल्थ मिनिस्टर भी बैठे हैं, हेल्थ सेक्रेटरी भी बैठे हैं। इनको मैंने कल वाज़े हदायत दी। कल मैंने 3 घंटे की मीटिंग की है विद ऑल DCs, ऑल कमिश्नर्स, और ये सब हजरात मौजूद थे कि वैक्सीनेशन भी इनके पास जो है वो अच्छी तादाद में होनी चाहिए। स्नेक बाइट्स के वाक़यात हो रहे हैं, तो एंटीडोट्स जो हैं वो इनके पास होने चाहिए। दूसरा, जो जितनी भी दवाइयाँ जिनकी इमरजेंसी में ज़रूरत है, उनका जो एम्पल स्टॉक है वो मौजूद होना चाहिए। टीम्स को हर ऐसे इलाके में जाके कैंप करना चाहिए जहाँ पे जो इनंडेट हुए हैं। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर, जो लाइफ स्टॉक है जिसको आपने रेस्क्यू किया है, उनका फॉडर का अरेंज करना, उनके पीने के पानी का अरेंज करना,
اور ان کے جو ان کی ویکسینیشن ہے اور جو ویٹنری ٹیمز ہیں ان کو بھی ہدایات کی گئی ہیں کہ وہ جگہ جگہ پہنچیں اور وہ جو میجرز ہیں وہ لیں. اور اسی طرح پرائم منسٹر جو انفراسٹرکچر کا ڈیمیج ہوا ہے، یہ تقریباً 200 کلومیٹرز کی جو روڈز ہیں، اگر میں ٹوٹل بتاؤں تو ہمارا ڈیمیج ہوا ہے. اس کی ریہیبلیٹیشن میں ٹائم لگے گا. جو ٹیمپرری کنیکٹیوٹی ہے اس کو بحال کریں تاکہ راستے کھلیں اور لوگوں کو تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور جو ایڈمنسٹریشنز ہیں ان کو یہ ہدایت کی ہے کہ جو ولنریبل سیکشنز آف دا پاپولیشن ہیں، جیسے خواتین ہیں، جیسے بچے ہیں یا ایلڈرلی لوگ ہیں، ان کو ان کی ایویکیویشن کے لیے اور ان کی جو کیئر ہے وہ اچھی ہونی چاہیے. اور بڑے ہارٹننگ امیجز تھے کہ ریسکیو 1122 کے جو پرسنل ہیں یا جو پولیس کے لوگ ہیں، انہوں نے چھوٹے چھوٹے انفنٹس کو، بچوں کو اٹھا کے ریسکیو کیا ہے، سینے سے لگا کے ریسکیو کیا ہے. تو میرے لیے ایز چیف ایگزیکٹو بہت خوشی کی بات ہے، اطمینان کی بات ہے کہ میری تمام ٹیم نے اور این ڈی ایم اے انکلوڈیڈ، انہوں نے بہت ایک ٹیم ہو کے ایز ون ٹیم بڑے یونیفائڈ طریقے سے یونٹی سے کام کیا ہے. تو میں ان سب کو شاباش بھی دیتی ہوں. اوور نائٹ کوئی ریلیف نہیں ہوتا، اس کو ٹائم لگے گا، لیکن لوگوں کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ ان کا پرائم منسٹر، ان کی چیف منسٹر، ان کے منسٹرز، ان کے ادارے، ان کے ایم این ایز، ان کے ایم پی ایز جن کو انہوں نے ووٹ دیا ہے، وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور تکلیف میں ان کے ساتھ ہیں. ہمیں صرف ڈیمیج کنٹرول نہیں کرنا، ہمیں صرف فائر فائٹنگ نہیں کرنی. ایز اے پروگریسو نیشن جس کو اپنی تکلیفوں کا پتہ ہے، اپنے مسائل کا پتہ ہے، صرف پتہ ہونا کافی نہیں، ان کا حل جو ہے وہ ہولسٹک سولوشن بھی اس کے لیے چاہیے. پانی جو ایک بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور پانی ایک ریسورس ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ ایک بھی بوند پانی کی ضائع نہیں ہونی چاہیے. ہماری فصلوں کے کام آئے، ہمارے لوگوں کے کام آئے. بھلے انڈیا اپنے اسپل ویز کھول دے، ہمارے پاس ایسا انفراسٹرکچر ہونا چاہیے کہ ہم اس پانی کو ریسیو کریں، اس پانی کو سٹور کریں اور اس پانی کو اپنے لیے استعمال کریں، اپنے فائدے کے لیے استعمال کریں. اس کے لیے ایک کمپلیٹ جو سائنٹیفک سلوشن چاہیے، ایک کمپلیٹ انجینئرنگ سلوشن چاہیے، جس کے اوپر میں اب بیٹھ کے کام کروں گی. اگلے سال میری کوشش ہوگی کہ ہمارے پاس ایک پورا ہولسٹک سلوشن ہو اور اس کے ساتھ ہم جو ہے وہ اس پہ آج سے ہم کام شروع کریں، کل کا انتظار نہ کریں. ریہیبلیٹیشن بھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. میری ہدایات ان کو چلی گئی ہیں کہ کمپنسیشن جو ہے وہ سب کو ملنی چاہیے. جو ہمارے کراپس ڈیمیج ہوئے، چاول کی فصل ہے اور کاٹن کی فصل ہے، تو وہ اس میں جو میں نے ان کو کہا ہے کہ لاس شیٹس اپنی پوری بنائیں. ہم انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر، میں آپ کو یقین دلاتی ہوں اور پنجاب کے عوام کو بھی میں یقین دلاتی ہوں کہ آپ کی ریہیبلیٹیشن میں، چاہے وہ ہماری جو کسان بھائی ہیں ان کے جو نقصانات ہیں، یا جو ہمارے نادار غریب ایسے پنجاب کے ریزیڈنٹس ہیں جن کو سیلاب میں نقصان پہنچا ہے، یا جن کی زندگیاں چلی گئی ہیں، یا جن کا لائف سٹاک کا لاس ہوا ہے، میں انشاءاللہ تعالی پوری کوشش کروں گی اور پوری محنت سے ہم اس کو انشاءاللہ تعالی ریہیبلیٹیٹ کریں گے. تھینک یو ویری مچ پرائم منسٹر.